बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सुबह के वक्त जैसे ही हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो घर में दाखिल हुए तो घर की अजीब व गरीब हालत देखते हैं। हजरत फातिमा ज़ारो कतार रो रही हैं, आंखों में आंसू जारी हैं और हजरत अली देखते हैं कि फातिमा आटा पीसने के लिए तैयार है और करीब में पानी गर्म हो रहा है और करीब में कपड़े रखे हुए हैं जिसको धोना है। अब हजरत अली हैरान हो जाते हैं और हैरानगी से कहते हैं कि इससे पहले ऐसा मंजर कभी नहीं देखा था। आखिर वजह क्या है? क्यों रो रही हो? आखिर ये मामला क्या है? ये सुबह फजर के वक्त क्या आलम है कि तुम रो रही हो और ये सारी चीजें तैयार कर रही हो? बस हजरत फातिमा रोने लगती है और रो रो कर कहती है कि मैं आपको क्या बताऊं, रात को मैंने एक ख्वाब देखा कि मेरे वालिद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी चीज को तलाश कर रहे हैं। फातिमा फरमाती हैं कि मैंने ख्वाब में अपने वालिद से पूछा कि आए मेरे अब्बा जान, आप क्या चीज तलाश कर रहे हैं? मेरे अब्बा जान ने कहा कि फातिमा बेटी, मैं तुझे ही तलाश कर रहा हूँ। रिवायत के अंदर है कि हजरत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा ये ख्वाब बताती है और इसके बाद अपने शौहर हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो से कहती हैं कि अली, आज मेरा ये आखिरी दिन है। मेरे वालिद ने मुझे बता दिया कि अब कुछ ही देर में मैं खुदा को प्यारी होने वाली हूँ। ये मेरा आखिरी वक्त है। हजरत अली पूछते हैं कि आए फातिमा, अभी तेरे वालिद को पर्दा किए हुए 6 महीने भी नहीं गुजरे, अभी इनका गम हमारे सीनों के अंदर है। तेरा इंतकाल हो जाएगा तो हम गम को कैसे बर्दाश्त करेंगे? फातिमा जवाब देती हैं कि जिस तरह मेरे अब्बा जान की वफात पर आपने सब्र किया था, मेरी वफात पर भी वैसा सब्र करें। हजरत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा की तबीयत खराब से खराब होने लगती है, बुखार चढ़ने लगता है और हजरत फातिमा चक्की काट रही हैं। हजरत अली इनके हाथों को पकड़ लेते हैं और कहते हैं कि अब ये बस करो, आज तुम्हारा आखिरी दिन है, तुम हमें छोड़कर जाने वाली हो। ये चक्की को पीसना, ये कपड़े धोना, ये पानी को गर्म करना, ये सब तकलीफें तुम क्यों उठा रही हो? फातिमा रोकर कहने लगती है कि मुझे तुम्हारा भी हक अदा करना है और मुझे मेरे बेटे हसन और हुसैन का भी हक अदा करना है। मैं दुनिया से चली जाऊंगी। मैं चाहती हूँ कि चक्की पीस कर जाऊं, कपड़े धोकर जाऊं, अपने बच्चों को नहला कर जाऊं, ताकि मेरे इंतकाल के बाद आपको किसी के सामने हाथ ना फैलाने पड़े। हजरत अली उनको समझा कर खड़ा करते हैं। हजरत अली रो रहे हैं, फातिमा भी रो रही है। इतने में वो प्यारे बच्चे हसन और हुसैन घर के अंदर दाखिल होते हैं। मेरे भाइयों, ये सोचो कि इस माँ के दिल के ऊपर क्या गुजरती होगी जो कि अपने बच्चों हसन और हुसैन को आखिरी मर्तबा देखती हैं। हजरत फातिमा दोनों बच्चों को अपने सीने से लगा लेती हैं। हजरत अली रो रहे हैं, फातिमा भी रो रही है। उनका रोना देखकर वो मासूम बच्चे भी रो पड़ते हैं और अपनी माँ से पूछते हैं कि माँ, आप क्यों रोती हैं? अपने बाप से पूछते हैं, अब्बा जान, आप क्यों रोते हैं? अली कोई जवाब नहीं देते। फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा भी कोई जवाब नहीं देती। फातिमा सिर्फ बच्चों को इशारा करती हैं कि तुम मेरे वालिद के कब्र पर चले जाओ। तारीख में ये बात लिखी है कि हसन और हुसैन दोनों मासूम बच्चे, दोनों लाडले बच्चे हैं, नबी की कब्र पर जाते हैं। अभी कब्र में खड़े होते हैं कि अंदर से हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ आती है, ऐ मेरे नवासों, तुम अपनी माँ के पास चले जाओ। तुम मेरे पास तो बाद में भी आ सकते हो। आज आखिरी दिन है, इसके बाद तुम्हें अपना माँ का चेहरा नजर नहीं आएगा। घर आकर अपनी माँ के गले लग जाते हैं। फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा का बुखार और बढ़ता है। शाम का वक्त होता है। हजरत फातिमा हजरत अली को अपने करीब बिठाती है और कहती है, मैं 3 बातें आपके सामने रखती हूँ। हजरत फातिमा अपने शौहर से कहती है कि मालूम नहीं आपकी निकाह में आने के बाद मेरी तरफ से कितनी तकलीफ पहुंची हो, मालूम नहीं मेरी वजह से आपको कितना दुख उठाना पड़ा। कहती हैं कि ऐ मेरे शौहर, खुदा के वास्ते मेरे जाने से पहले मुझे माफ़ कर दे, ताकि क़यामत के मैदान में मुझे मेरे वालिद के सामने रुस्वा ना होना पड़े। ऐ मेरे शौहर, मैंने जो भी आपके हक में कोताही की हो, खुदारा मुझे माफ़ कर दीजिए। अली रोने लगते हैं, फातिमा के सर पर हाथ फेरते हैं और कहने लगते हैं, फातिमा, तू गम मत कर, आज फिक्र मैं करता हूँ। तू नबी की बेटी है, मैं तेरा हक अदा ना कर सका
اس کے بعد علی ایک لمبی سانس لے کر رو کر کہتے ہیں کہ فاطمہ، معلوم ہے جب سے تو میرے گھر میں آئی ہے تجھے 2 وقت کی روٹی بھی نصیب نہیں ہوئی۔ پیارے دوستوں، روایت کے اندر ہے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا رونے لگتی ہیں اور کہتی ہیں، دوسری بات کہ میرے انتقال کے بعد آپ کو جس عورت کے ساتھ نکاح کرنا ہو کر لیں، اور اس کے بعد اپنے پیارے بیٹے حسن اور حسین کی طرف رخ کر کر کہتی ہیں کہ اے علی، جس کے ساتھ نکاح کرنا ہو کر لینا، لیکن ایک رات میرے ان بچوں کے پاس بھی گزارنا۔ یہ معصوم ہیں، یہ اپنا اچھا اور برا نہیں سمجھتے، جب یہ بالغ ہو جائیں تو انہیں خدا کے حوالے کر دینا۔ اور تیسری بات، میری مائیں بہنیں کان کھول کر سنیں، یہ ہمارے نبی کی بیٹی کی آخری وصیت۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ جب میرا انتقال ہو جائے تو کسی کو نہ بلانا۔ حضرت علی بڑے جوش میں آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تو نبی کی بیٹی ہے اور کہتی ہے کہ کسی کو نہ بلانا، میں تو سارے مدینے والے کو بلاؤں گا۔ حضرت فاطمہ اشارے سے کہتی ہیں کہ نہیں، میرے جنازے میں کسی کو نہ بلانا، میرے جنازے میں صرف آپ ہوں گے اور میرے یہ 2 معصوم بیٹے ہوں گے، ان کے سوا میرے جنازے میں کوئی نہ آئے۔ حضرت علی پوچھتے ہیں آخر وجہ کیا ہے؟ حضرت فاطمہ رونے لگتی ہیں اور رو رو کر کہنے لگتی ہیں کہ میرے والد نے مجھ سے کہا تھا کہ بیٹی پردے میں رہنا، میں نے اپنے والد کی بات کو پورا کر دیا اور زندگی میں کسی مرد نے میرے بدن کو نہیں دیکھا۔ میں چاہتی ہوں موت کے بعد بھی کوئی میرے بدن کو نہ دیکھے، میں چاہتی ہوں کہ موت کے بعد بھی کوئی غیر آدمی میرے جسم کی طرف نگاہ نہ اٹھائے۔ میری مائیں بہنیں آج اسی بات سے ہمیں شرم آتی ہے۔ آج ہماری ماؤں بہنوں کو کہا جائے کہ پردہ کر لو، اور نوجوانوں سے کہا جائے کہ تیرا چہرہ ایسا بنا دے کہ جیسا چہرہ تیرے نبی کا تھا۔ میرے بھائیوں، ہمارے نوجوانوں سے پوچھو کہ ہمارے چہرے پر داڑھی رکھ لیں، اور میری ماں بہن کو کہو کہ پردہ کر لیں۔ میرے بھائیوں، یہ ہمیں پسند نہیں آتا۔ اگر نبی سے سچی محبت ہوتی، فاطمہ سے سچی محبت ہوتی، تو فاطمہ کی آخری وصیت ہے کہ زندگی میں کسی نے میرے بدن کو نہیں دیکھا، میں چاہتی ہوں کہ موت کے بعد بھی کوئی میرے بدن کو نہ دیکھے۔ روایت کے اندر ہے کہ یہ 3 باتیں کہہ کر فاطمہ عجیب و غریب جملے کہتی ہیں اور خدا کو پیاری ہو جاتی ہیں۔ آخری جملہ حضرت علی سے کہتی ہیں کہ علی، میں نے آج روزہ رکھا ہے، خواب میں میرے والد میرے نبی نے مجھ سے کہا تھا کہ سحری علی کے دسترخوان پہ کرنا اور افطار انشاءاللہ میرے دسترخوان پہ ہوگا۔ بس یہ جملہ کہہ کر فاطمہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رخصت ہو جاتی ہیں۔ پیارے دوستوں، مجھے اصل بات یہ بتانی ہے کہ آخرت کا معاملہ بڑا خطرناک ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو جس کو اللہ کے رسول کی روایت کے اندر ہے کہ وہ عجیب و غریب منظر تھا کہ فاطمہ کا جب جنازہ اٹھا، 6 ماہ پہلے ہمارے نبی کا جنازہ اٹھا تھا، اس وقت پورے مدینے میں غم منایا تھا۔ آج 6 مہینے کے بعد اس کی لاڈلی بیٹی خدا کو پیاری ہوتی ہیں۔ روایت میں ہے کہ جب ان کے گھر میں جنازہ اٹھتا ہے، جنازے کا ایک پایا علی کے کاندھے پر ہے، دوسرا پایا حضرت حسن کے کاندھے پر ہے، تیسرا پایا حضرت حسین کے کاندھے پر ہے، اور چوتھے پائے کو کاندھا دینے والا موجود نہیں۔ علی نکلتے ہیں کہ اچانک صحابی نظر آتے ہیں۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ علی کہتے ہیں کہ خدا نے بھیجا ہے اور آج اللہ کے رسول کی لاڈلی بیٹی کا انتقال ہو گیا ہے اور تم ان کو کاندھا دے دو۔ حضرت ابو ذر غفاری کاندھا دیتے ہیں، یہ جنازہ اٹھ کر چلتا ہے۔ روایت کے اندر ہے کہ وہ معصوم بچے رو رہے ہیں، علی رو رہے ہیں، ابو ذر غفاری رو رہے ہیں۔ جہاں قبر کو کھودا گیا، اب اس قبر کے اندر فاطمہ کو رکھنا ہے۔ حضرت علی کی آنکھوں میں آنسو جاری ہیں، داڑھی مبارک تر ہو گئی ہے، کپڑے مبارک تر ہو چکے ہیں۔ ان معصوم بچوں کو روتا ہوا دیکھ کر حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کے اندر ایک حالت پیدا ہو جاتی ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری اس قبر سے کہتے ہیں کہ اے قبر، تجھے معلوم ہے کہ ہم کس کا جنازہ تیرے اندر رکھتے ہیں؟ یہ اس کا جنازہ ہے جس کو اللہ کے رسول کی بیٹی کہا جاتا ہے، اس کا جنازہ ہے جس کو علی کی بیوی کہا جاتا ہے، یہ اس کا جنازہ ہے جس کو حسن اور حسین کی ماں کہا جاتا ہے۔ ابو ذر غفاری جنازے کو رکھ کر یہ جملہ کہتے ہیں کہ قبر کے اندر سے آواز آتی ہے کہ اے ابو ذر، یہاں خاندان اور رشتہ دار مت گنا، یہاں تو یہ بتاؤ
कि अच्छे अमल करके कौन आया है। प्यारे दोस्तों, ये जो जुमला कब्र के अंदर से निकला था, फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा के लिए नहीं निकला था। हजरत फातिमा बख्शी बख्शाई खुदा की बंदी है। हमारे नबी ने बशारत दी है कि वो जन्नती हैं, लेकिन ये जुमला हमारे लिए, हमारी माओ बहनों के लिए निकला। प्यारे दोस्तों, आज सच्ची बातें खास करके मैं अपनी माओ बहनों से कहता हूँ, आज हमारी माएँ बहनें जब आपस में जमा होती हैं तो दुनिया की बातें होती है, गिबत होती है, चुगली होती है और आपस में हसद और अदावत की जाती है। लेकिन मेरे भाई, आज आखिरत के तज़किरे खत्म हो चुके हैं। आज मौत और मौत के तज़किरे हमसे खत्म हो चुके हैं। प्यारे दोस्तों, अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। प्यारे दोस्तों, सोचो एक दिन हमें भी मरना है, हमें खुदा के पास जाना है। मैं मेरे नौजवानों से कहता हूँ कि वादा करो कि एक पक्का और सच्चा इरादा करो कि अल्लाह हम सबको गुनाहों से बचा दे। आमीन। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। इंशाअल्लाह मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह हाफिज़।